अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, गुड मॉर्निंग। सेफ सिटी के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान ताहिरा अली और मैं हूं ज़ुबैर शारिक। कैसे हैं जी आप सब लोग? एक बड़े खूबसूरत और सनी जो है वो ब्राइट डे का आगाज़ हो चुका हुआ है। ज़ुबैर आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। ताहिरा आप कैसी हैं? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है जी। मौसम बड़ा अच्छा होता जा रहा है, बेहतर होता जा रहा है। तो सुबह सुबह जब धूप निकल रही होती है ना तो उसको देख के बड़ी खुशी होती है, ये तो बिल्कुल क्योंकि ठीक मुसलसल कहा कुछ टाइम सर्दी के बाद जब प्यारी सी और खूबसूरत सी और मुकम्मल धूप निकलती है ना तो वो एक बड़ा एक अच्छा एहसास होता है आपको कि अब दिल चाहता है आपका कि अब आप धूप में बैठें। और विटामिन डी की जिनको डेफिशिएंसी है, स्पेशली वो लोग, वो तो सुबह में जो है वो धूप ज़रूर लिया करें। आपने। वैसे आमतौर पर ये भी देखा गया है कि धूप जो है वो हम उस धूप से अवॉइड ही करते हैं, लेकिन जो सर्दियों की धूप होती है ना, थोड़ी थोड़ी ठंड पड़ रही होती है और उस वक्त धूप निकली होती है, वो धूप जो है वो बहुत ज़्यादा जो है हमें सुकून देती है, सुकून का बायस बनती है। और जिस तरह भी आपने कहा कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी भी जो है ये धूप दूर करती है। लेकिन इसके साथ साथ ये हम पहले भी बता चुके हुए हैं, दोबारा से बता देते हैं कि लेकिन वो धूप, वैसे तो सर्दियों में जिस टाइम भी धूप निकल आए आप बैठ जाएं उस धूप के लिए, गनीमत होती है वो ना, गनीमत जब भी होती है। निकल आए। लेकिन 7 बजे से लेकर 9 बजे तक की जो धूप होती है वो बहुत इफेक्टिव होती है आपकी हड्डियों के लिए, आपकी बॉडी के लिए, और उसमें विटामिन डी जो है वो भरपूर होता है उस टाइम की धूप के अंदर। बिल्कुल ऐसे ही है। तो ज़ुबैर, क्या अच्छी बात हम शेयर करने जा रहे हैं प्रोग्राम के बिल्कुल आगाज़ में। बिल्कुल, हम जिस तरह हर रोज़ प्रोग्राम के आगाज़ में अच्छी बात शेयर करते हैं, आज हम जो है नेल्सन मंडेला, उनको कौन नहीं जानता, वो जो हैं वो साउथ अफ्रीका के पहले इलेक्टेड जो थे, वो आपके प्रेसिडेंट थे साउथ अफ्रीका के, डेमोक्रेटिक इलेक्टेड प्रेसिडेंट थे। उनकी कोटेशन है कि एजुकेशन इज़ द मोस्ट पावरफुल वेपन विच यू कैन यूज़ टू चेंज द वर्ल्ड। बिल्कुल। और इससे हम इस एक दो जुमले हैं वैसे तो देखा जाए, लेकिन इसके अंदर जो है वो बहुत गहराई है कि तालीम हासिल करना कितना ज़रूरी है। 27 साल इन्होंने जो है वो जेल काटी सिर्फ़ और सिर्फ ह्यूमन राइट्स के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ जो है वो अपने मुल्क के लोगों को, अपनी जो है कम्युनिटी के लोगों को आज़ादी दिलवाने के लिए। तो इनकी ये कोटेशन है कि तालीम जो है वो जानवर को इंसान बनाती है हर लिहाज से। क्यों? वो एक बड़ी मशहूर एक वो कोटेशन ही मेरा ख्याल है कि आप तालीम हासिल करो चाहे आपको चीन जाना पड़े। हाँ जी, तो बिल्कुल। एजुकेशन तो जो बहुत ज़रूरी है आपकी नस्लों को संवारने के लिए, आपकी लाइफ, पूरी सोसाइटी, तो वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो एजुकेशन पे आप ख़ास फोकस किया कीजिए। कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो बच्चे हो जाते हैं, उनको मेहनत मजदूरी पे लगा देते हैं, तो उनको भी मेरा अपने प्लेटफॉर्म से ये मैसेज है कि आप भी अपने बच्चों को बुनियादी तालीम ज़रूर दिलवाइए। ज़रूर दिलवाइए, और ये बहुत ज़रूरी है। और ख़वातीन लड़कियों को तो जो है वो तालीम आप लाजमी दिलवाइए, क्योंकि जो है एक औरत जो है वो नस्ल संवारती है, वो जो है वो नस्लों की मुहाफ़िज़ होती है। तो ख़ातून को जो है वो तालीम जो है वो ज़रूर आप जो है वो दिलवाएं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो अब जो है वो चलते हैं जी हम अपने पहले सेगमेंट की तरफ, आज के अखबारात से। तो जी नाजरीन, आप सबसे पहले जो है वो हम अपनी पहली खबर जो है वो देंगे, और हमारी पहली खबर ताहिरा क्या है, बताएं। पहली खबर है जी हमारी, जैसे पंजाब पुलिस का हमेशा से ये एक बड़ा ऐसा इक़दाम रहा है कि वो बिछड़ों को अपनों से मिलवाने में हमेशा कोशा रहती है। तो इसी हवाले से राजनपुर पुलिस ने जो है वो 2 बच्चों को उनके वालिदैन से मिलवा दिया। तो बड़ी एक अच्छी खबर थी, क्योंकि बच्चे जो पेरेंट्स से मिल जाते हैं तो वो जो पेरेंट्स की खुशी होती है और वो जिस तरह से अप्रिशिएट करते हैं आपको, वो एक अलग ही मूवमेंट होता है। वो खुशी का एक बड़ा एलिमेंट होता है, आपको ऐसा फील होता है कि आपने कोई बहुत बड़ा काम कर दिया, किसी के प्यारे को उससे मिलवा देना। तो इस हवाले से जी 2 बच्चे गुम गए थे और 15 पे थाना राजनपुर की पुलिस को कॉल मौसूल हुई उनके गुमने की, और फिर जो उन्होंने एफर्ट किया, एसएचओ थाना जी मोहम्मदपुर, उसकी पुलिस ने एफर्ट किया, एसएचओ ने पूरी टीम के हमरा बच्चों को जो है वो तलाश किया, और उसके बाद दोनों बच्चों को उनके पेरेंट्स के हवाले किया। आप भी कहीं देखें कोई गुमशुदा बच्चा, अगर आपको कहीं लावारिस नज़र आया, आपको ऐसा फील हुआ कि बच्चा कहीं खो गया है, तो फौरी तौर पर आप 15 पर हमें इतला दे सकते हैं। 24/7 हमारी ये सर्विस आपके लिए अवेलेबल है। जिस तरह से ताहिरा, माँ बाप ने जब अपने गुमशुदा बच्चों को देखा होगा कि उनको मौसूल हो गए, वापस मिल गए होंगे, तो उन्होंने कितनी ढेरों दुआएं दी होंगी। पंजाब पुलिस के जो है वो जितने भी हमारे ऑफिसर्स हैं जो इस काम में जो है वो मगन थे, लगे हुए थे। और इसी तरह से जो है वो पंजाब पुलिस जो है दिन रात कोशा होती है अवामुन नास की खिदमत करने के लिए, अच्छे से अच्छा काम करने के लिए, सर अंजाम देने के लिए, आपकी दुआएं समेटने के लिए। तो हमारी जो अगली न्यूज़ है वो ये है कि तलबा तालबात को वज़ीर आला हमारे जो पंजाब मोहसिन नकवी हैं, उन्होंने 10,000 इलेक्ट्रिक्स बाइक देने का जो है वो फैसला किया है। अच्छा, ये जो है बड़ा अच्छा इनिशिएटिव है,
पंजाब का जो है वो 40वां इजलास के अंदर ये चीज़ जो है काबीना का इजलास जो है वो 40वां जो हुआ, उसके अंदर जो है स्मोक से बचत के लिए, इस तरह आपको पता है कि स्मोक कितनी फैली हुई है, एयर क्वालिटी इंडेक्स जो है वो लाहौर का खासा डिस्टर्ब हुआ है, तो इससे बचने के लिए जो है वो 10,000 इलेक्ट्रॉनिक्स बाइक्स जो हैं वो तलबा और तालबात को देने का फैसला किया है। तो इलेक्ट्रिक बाइक में बड़ी अच्छी चीज़ है ज़ुबैर, एक तो ये कि वैसे भी इकोनॉमिकल भी बड़ी है, बिल्कुल इकोनॉमिकल भी बड़ी है, वो भी बड़ी पड़ती है आपको, फिर आराम से आप उसको चार्ज करें, उसको यूज़ करें, और फिर बिला सूद अगर आपको बाइक मिल जाए और इजी इंस्टॉलमेंट आपकी अगर वो हो तो बहुत मेरा ख्याल है आसान होगा स्टूडेंट्स के लिए। इसके अंदर ये बात भी बताने वाली है कि जो 10,000 बाइक्स मिल रही हैं बिला सूद हैं, बिल्कुल ये बिला सूद हैं, इस पे जो है वो कोई इंटरेस्ट रेट नहीं जो है वो वसूल किया जाएगा, और इसमें 7,000 बाइक्स जो हैं वो तलबा के लिए हैं और 3,000 बाइक्स जो हैं वो तलबात के लिए हैं। मतलब खवातीन जो है वो हर जगह पे मर्दों के शाना बशाना है, ज़ाहिर है यूनिवर्सिटीज़ में जाती हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनको इश्यूज होते हैं ट्रांसपोर्टेशन के हवाले से, तो जो बच्चियां इस हवाले से जिनको चलानी आती थी या नहीं भी चलानी आती तो कोई ऐसी बड़ी बात नहीं, आप सीख सकते हैं। ट्रैफिक पुलिस के हमारे ऑफिस मौजूद हैं, वहाँ पे जाके आप फ्री ऑफ कॉस्ट सीख सकती हैं बाइक। तो बाइक तो ऐसी सवारी है कि आराम से आपने भाई किक मारी और इजीली जो है आप चले गए, कोई इतना बड़ा वो इशू भी नहीं। इलेक्ट्रॉनिक्स बाइक देने का मकसद ही यही है कि पोल्यूशन में कमी आएगी, बिल्कुल ठीक है, जो स्मोक जो हमारे फैला हुआ है पूरे पंजाब के अंदर और जगह जगह मुख्तलिफ शहरों में, इसमें कमी आएगी। तो हमारी अगली खबर क्या है? अगली खबर है जी क्रिकेट शायकीन के लिए कि जिनको बड़ी ही बेसब्री से PSL का इंतज़ार था, तो जी ये 9वां PSL का जो है वो आगाज़ होने जा रहा है। इस हवाले से कल इसकी जो है वो जो तकरीब का इनकाद किया गया, जो ट्रॉफ़ी की जो है वो ट्रॉफ़ी की रनुमाई हुई, और ये लाहौर में जो है वो इस रेस कोर्स पार्क में पोलो ग्राउंड में इसको दिखाया गया बाकायदा तौर पे, और ये बड़ी ही खूबसूरत ट्रॉफ़ी है, बड़ी खूबसूरत तकरीब थी कल, और उसमें जो है वो चांदी और सफ़ेद सोने के पत्थरों से इसको जो है वो ज़ुबैर इसको डिज़ाइन किया गया है और बड़ा ही उसको खूबसूरत बनाया गया है कि एक तो वैसे ही ज़ाहिर है टीम्स के दरमियान मुकाबला होता है, कंपटीशन होता है, हर कोई चाहता है कि उसको जीतना है, लेकिन जब इतनी खूबसूरत ट्रॉफी सामने पड़ी हो फिर तो और ही दिल चाहता है, ललचाता है दिल आपका कि ये ट्रॉफी तो जी मैंने लेनी है। इस मौका पर जो है वो सारी टीमों के कप्तान भी मौजूद थे और जो है वो मोहसिन नकवी साहब भी बजाते खुद वहाँ मौजूद थे, तो एक बड़ी ज़बरदस्त तकरीब हो गई और मैचेस भी स्टार्ट हो रहे हैं। कब से कब स्टार्ट हो रहे हैं ये भी आपको बताती चलूँ, 17 फरवरी से जो है वो 18 मार्च तक ये मैचेस होंगे और 17 to 27 फरवरी ये मैच होंगे लाहौर, 17 से 27 यानी 17 से 27 फरवरी के दौरान ये मैच लाहौर में होंगे। तो जो लाहौर वाले हजरात हैं जी आप ले लें फटाफट टिकट, उसके बाद आपको पता है टिकट नहीं मिलती ना, बिल्कुल ऐसा बड़ा रश हो जाता है, टिकट सारी जो है वो फरोख्त हो जाती है। जो है हम लोगों को कह रहे होते हैं कि यार कोई पास है तो दिलवा दो, कोई टिकट है तो दिलवा दो, तो इससे पहले जो है वो टिकट सारी फरोख्त हो जाएं तो अपने चहीते जो सुपरस्टार्स हैं जिनको आप देखना चाहते हैं ऑन फील्ड ग्राउंड में, उनको देखने के लिए जो है वो टिकट की जो है वो बुकिंग करना आप शुरू कर दें। आप मुझे बताएं आपकी कौन सी फेवरेट टीम है? मेरी जो फेवरेट टीम है वो जाहिर सी बात है कि मैं लाहौर का रहने वाला हूँ तो डेफिनेटली फिर लाहौर का रहने वाला हूँ, लाहौरिया हूँ, तो लाहौर को ही सपोर्ट करूंगा। अच्छा जी, आप भी हमें बताइएगा कि आपकी कौन सी फेवरेट टीम है, आप क्या चाहते हैं कौन सी टीम जीते, और आपने हमें कहाँ कमेंट करना है? आपने हमें करना है जी हमारा फेसबुक पेज है पंजाब सेफ सिटीज़, हमारा ट्विटर पे का जो है वो हैंडल है जी PSCA सेफ सिटीज़, वहाँ आप हमें बता सकते हैं कमेंट करके कि आपकी कौन सी फेवरेट टीम है। तो ज़ुबैर मुझे बताएं अगली कौन सी खबर आपकी? हमारी अगली खबर जो है वो एक पोलियो जो कि एक बहुत बड़ा मर्ज़ है, बहुत बड़ा रोग है, और बहुत सारे लोग जो हैं वो बच्चे बचपन में ही इस मर्ज़ का शिकार हो जाते हैं और फिर सारी लापरवाही गफलत की वजह से, कुताही की वजह से वालिदैन की जो है वो, मैं तो इसमें कसूरवार जो है वो वालिदैन को ठहराऊंगा या उनके जो है गार्डियंस को ठहराऊंगा कि जो बच्चों की एहतियात नहीं करते और पोलियो के कतरे जो है वो उनको टाइम पे नहीं पिलाते, जिसकी वजह से जो है वो सारी जिंदगी के लिए जिंदगी भर का रोग बन जाता है, अपाहिजपन का जो है वो एक तरह से शिकार हो जाते हैं। तो जो पोलियो की जो दूसरी बड़ी मुहिम है इस साल की दूसरी बड़ी मुहिम है, उसका जो है वो आगाज शुरू हो गया है और ये 26 फरवरी से लेकर 1 मार्च तक जारी रहेगी। तो मेरी दरख्वास्त है आप सब लोगों से कि जिनके बच्चों ने अभी पोलियो के कतरे नहीं पिए, पोलियो की टीम्स आएंगी, उनसे कोऑपरेट कीजिएगा, वो आप ही के लिए आती हैं, वो आपके फ़ायदे के लिए आती हैं, वो आपकी नस्ल के फ़ायदे के लिए आती हैं। तो मैं बहुत सारी ऐसी चीज़ें वाक़यात सुनने को मिलते हैं कि आपने जो है उस टीम के साथ कोऑपरेट नहीं किया, बदतमीज़ियाँ हो रही हैं, लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, तो खुदारा ऐसा मत करें। वो लोग आप ही के लिए आते हैं, आपकी नस्ल की जो है वो बेहतरी के लिए, आपकी नस्ल को संवारने के लिए और बहुत बड़े रोग से बचाने के लिए आते हैं। और आपने देखा होगा ज़ुबैर, ये हमारी जो ख़वातीन है, ये जो पोलियो वर्कर्स हैं, ये नॉर्दर्न एरियाज, शुमाली इलाका जात में बर्फ़ पे कहाँ ये जाती हैं, दुनिया के हर कोने पे ये ख़वातीन जाती हैं हमारी, और मकसद सिर्फ ये होता है कि पाकिस्तान का कोई भी बच्चा
पोलियो का कतरा पीने से जो है महरूम ना रह जाए, तो कॉपरेट ज़रूर किया कि ज़ुबैन ने बड़ी अच्छी बात की कि आप उनके साथ अक्सर इस तरह की हमें केसेस रिपोर्ट होते हैं कि आप कॉपरेट नहीं करते, बच्चों को छुपा लेते हैं, उनसे बदतमीज़ी करते हैं, तो ऐसा मत कीजिए। एक अच्छे खुश अखलाकी के साथ आप उनको वेलकम करें और आपके घर में जितने बच्चे हैं आप उनको जो कतरे पीने के इस वक्त अहल हैं उनको ज़रूर कतरे पिलाइए। हमारी अगली खबर क्या है ताहिरा, बताएं। अगली खबर जी बच्चों की हम जिक्र कर रहे हैं, तो बच्चों के हवाले से हमारी अगली भी खबर है जी नमूनिया के केसेस में कमी नहीं आ रही। मौसम कुछ हद तक बेहतर हुआ था लेकिन फिर एक आध दिन से सर्दी हो रही है दोबारा, तो नमूनिया के केसेस अब बढ़ते जा रहे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे में जी 475 नए केसेस रिपोर्ट हुए और 6 बच्चे जो है वो ज़िंदगी की बाजी हार गए। तो नमूनिया के हवाले से केयर करें, बच्चों का आप ख्याल रखें, और हमारी तो यही कोशिश होती है कि हम हमेशा आपको तंबीह करते रहें, बताते रहें मौसम की सिचुएशन के अकॉर्डिंगली। धुंध भी पड़ रही है, मोटरवेज भी बंद है, अगर आप वहाँ भी आप निकलना चाह रहे हैं, कहीं ट्रैफिक मतलब आप कहीं सफ़र करना चाह रहे हैं, तो आप हमारे FM को सुन सकते हैं। 88.6 जो है वो हमारा FM रेडियो, और इसके अलावा जो है वो हमारे पेजेस को विज़िट कर सकते हैं। आप कॉल करके 15 पे इत्तला ले सकते हैं, पूछ सकते हैं क्या सूरत हाल है। तो ट्रैफिक को चेक करके आप ट्रैवल किया करें, और प्लस ये कि अपने बच्चों का ज़रूर ख्याल रखें। अगली क्या खबर है जी? अगली खबर हमारे पास ताहिरा जो है वो गज़ा के हवाले से है। जिस तरह से जो है वो जुल्म और बर्बरियत का सिलसिला जारी है, तो एक फ़लस्तीन का शहर है रफ़ा, वहाँ पर जो है वो जुल्म और बर्बरियत जो है वो इसराइल का जारी है। और साउथ अफ्रीका, जनूबी अफ्रीका जिसे कहते हैं, उसकी आलमी अदालत में जो है वो हंगामी दरख्वास्त भी दे दी गई है कि इस सिलसिले को रोकने के लिए, क्योंकि मज़ीद जो है वो 164 फ़लस्तीनी शहीद हो गए हैं और अब कुल तादाद 14 की हो गई है, 28,340। तो हम अपने प्लेटफॉर्म से डेली जो है वो ये बताने की कोशिश करते हैं, इस चीज़ को बावर करवाने की कोशिश करते हैं, अपनी आवाज़ बुलंद करने की कोशिश करते हैं कि खुदारा ये जुल्म बर्बरियत रोक दी जाए। हम इस हद तक तो कम से कम जो है वो अपनी आवाज़ उठाएं कि हम इस चीज़ के ख़िलाफ़ हैं, हम इस चीज़ के अगेंस्ट हैं, और ये जो खून की होली खेली जा रही है ये बंद हो जानी चाहिए। बिल्कुल। तो ये थी जी हमारा पहला सेगमेंट। हमने कोशिश की कि आपको मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन जो भी चल रहा है ख़बरों के हवाले से आपको इन्फॉर्म करें। तो अब टाइम हो जाता है एक छोटी सी ब्रेक का। स्टे विद अस। कंट्रोल नोट करें, विमेन सेफ्टी ऐप का हाई प्रायोरिटी केस है। एक खातून को पब्लिक ट्रांसपोर्ट में एक लड़का हरास कर रहा है। लोकेशन शेयर कर दी है, फौरी रिस्पॉन्ड करवाएं। ओवर। ख़वातीन किसी भी खतरे या परेशानी में वुमेन सेफ्टी ऐप के जरिए मदद तलब कर सकती हैं। पंजाब पुलिस वुमेन सेफ्टी ऐप डाउनलोड करें और अपना तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएं।
All of our representatives are currently busy. Please stay on the line. अस्सलाम वालेकुम एमरजेंसी 15 हेल्पलाइन। जी सर, क्या हेल्प चाहिए? एक बंदा ना मुझे बार बार फ़ोन करके ना अपना उधार वापस मांग रहा है। मोहतरम, ये एक एमरजेंसी हेल्पलाइन नंबर है, इस पर गैर ज़रूरी कॉल से गुरेज करें। अस्सलाम वालेकुम। जी मैडम, बताइए हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं? हम यहाँ एक रेस्टोरेंट में हैं और एक लड़का हमें हरासा कर रहा है। उसने हमारी पिक्चर्स भी ली हैं। आप परेशान ना हों, अभी पुलिस आपके पास भिजवा रही है। कंट्रोल फ्रॉम IC3, एक लड़का रेस्टोरेंट में लड़की को हरासा कर रहा है। एक्सीडेंट हो गया है, फ़ौरन पहुंचे। लड़ाई हो रही है, इमीडिएटली रिस्पॉन्ड कीजिए। गुमशुदा बच्चे ने नीले रंग की शलवार कमीज पहनी हुई है। वन 5 पर लाहौर समेत पंजाब भर से रोजाना 80 से 90 हज़ार कॉल्स मौसूल होती हैं। रोजाना मौसूल होने वाली कॉल्स में 85% गैर मुतल्लिका होती हैं। शहरियों से अपील है कि 15 पर गैर जरूरी कॉल से इज्तनाब करें ताकि मुसीबत में फंसे शहरियों की बरवक्त इमदाद की जा सके। वेलकम बैक नाजरीन। सेफ सिटी में गुड मॉर्निंग सेफ सिटी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज हम एक बहुत ही अहम मौजू पे बात करने जा रहे हैं। जिस तरह आप सब लोग जानते हैं कि वुमेन ख़वातीन हमारे माशरे का कितना अहम जो है वो हिस्सा हैं, कितना कलीदी किरदार अदा करती हैं हमारे माशरे के अंदर, लेकिन कहीं ना कहीं जो है वो इनके प्रॉपर राइट्स नहीं दिए जाते, कहीं ना कहीं इनको प्रॉपर्टी में राइट्स नहीं मिलते, कहीं ना कहीं इनको हरासगी का जो है सामना करना पड़ता है, हरेसमेंट का सामना करना पड़ता है। इन तमाम चीज़ों से जो है वो हमारी मुल्क की ख़वातीन को दो चार होना पड़ता है, गुजरना पड़ता है। तो तायरा, इस टॉपिक पर बात करने के लिए जो है हमारे साथ कौन मौजूद है, ज़रा बताएं। तो हमने सोचा कि जहाँ पे ख़वातीन को इस किस्म के इश्यूज़ को फेस करना पड़ता है, तो हाँ ज़ुबैर, ये भी देखा गया है कि हमारी ख़वातीन को ये भी नहीं पता कि उनके राइट्स को मेक श्योर करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की तरफ से एक अदारा भी स्पेशली काम कर रहा है। बहुत से लोगों को ऐसा नहीं पता। तो हम आज स्पेशली उनको इनवाइट किया जी, चेयरपर्सन खातून मोहतसिब पंजाब नबीला खान साहिबा को। आपको बताएंगी वो कि ख़वातीन के क्या राइट्स हैं, ख़वातीन को इश्यूज़ हों तो वो कहाँ कॉन्टेक्ट कर सकती हैं, किस तरह से जो है वो मदद हासिल कर सकती हैं। तो मैम को प्रोग्राम में वेलकम कहते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम मैम, वेरी वार्म वेलकम टू शो। कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम, थैंक यू, और बहुत अच्छा लग रहा है आज आपके पास आकर। अच्छा मैम, मुझे बताएं कि मोहतसिब पंजाब का अदारा पहले से मौजूद था, तो खातून मोहतसिब पंजाब बनाने का ख्याल कैसे आया और किस तरह से इसको लेके चल रही हैं आप? देखिए, लॉन्ग स्टोरी टू कट शॉर्ट के आपको बताऊंगी, इसके पीछे एक बहुत लंबी स्टोरी और कहानी है। फौजिया सईद का एक नाम है और उन्होंने एक कैंपेन शुरू की थी जब वो UN में काम कर रही थी। तो उनके साथ एक इसी तरह का इंसिडेंट हुआ, एक वाक़या हुआ, और देखो कि हमारे मुल्क में नहीं हुआ बाहर, अच्छा, पाकिस्तान से बाहर। लेकिन वो जब उनके साथ ये हुआ और वो बहुत डिस्टर्ब हुई उस वक्त, और फिर उन्होंने एक कैंपेन चलाई। ये 2009 और मैं 8 की बात कर रही हूँ, और अल्टीमेटली 2010 के अंदर आके पंजाब असम्बली के अंदर एक कानून जो है वो लाने के लिए बात की गई। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे पास जो है वो प्रोटेक्शन अगेंस्ट हैरेसमेंट एट वर्क प्लेस का जो एक्ट है 2010 और अमेंडेड एक्ट 2013 जो है वो मौजूद है। और इदारा जो है वो 2013 में इसको बनाया गया, और उसके बाद से ये बनाया तो इसीलिए गया था कि ख़वातीन की जो हैरेसमेंट से मुतल्लिक शिकायत हैं या प्रॉब्लम्स हैं, वर्क प्लेस को सेफ बनाया जाए। एज यू आर वर्किंग हियर सेफ सिटी के नाम से, तो इसी तरह से सेफ वुमेन के लिए ये इंस्टीट्यूशन मेक श्योर किया जाए कि कोई इश्यूज हों ख़वातीन को तो वो एड्रेस कर सके और उनको देखा जा सके। मैडम, अगला मेरा सवाल आपसे है कि आपका इदारा ख़वातीन के हकूक़ के लिए किन डोमेन्स में जो है वो काम कर रहा है? देखिए, थोड़ी पहली बात अभी चूँकि उसकी कंटिन्यूएशन ही है कि मोहतसिब का इदारा ऑलरेडी मौजूद है और था, जो पिछले 40 साल से ऑलमोस्ट काम कर रहा है, 37 ईयर्स। वो था तमाम इदारों से मुतालिक कोई भी शिकायत किसी भी शहरी की है तो उसको एड्रेस करता था, ऐसे ही है। लेकिन
یہ جو ہماری ویمن کے جو ایشوز تھے، پرابلمس تھے، اس کو لگ کیا گیا کیونکہ اس کی سینسٹیویٹی کا اندازہ کیا گیا کہ یہ اس حد تک اب کمپلینٹس بڑھ گئی ہیں اور خواتین کی جو آمد اداروں میں ہو چکی تھی اس وقت. اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے ریشو بہت کم ہوتی تھی، پرسنٹیج بہت کم ہوتی تھی اداروں میں. ایسے ہی ہے بالکل. سوری. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس کو الگ بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ خواتین کو ڈگنیفائڈ طریقے کے ساتھ اچھے ماحول میں وہ اپنی کمپلینٹ بھی کر سکیں، ان کو بہت زیادہ پریشانی بڑی کیوں میں نہ لگنا پڑے. ایگزیکٹلی اوبویسلی کیونکہ وہاں پر تو اس وقت لاکھوں کمپلینٹس ہیں. ایسے ہی بالکل. ٹھیک ہے، اس لیے اس ادارے کو بنایا گیا. دوسری بات، ہمارا جو ادارہ اس وقت کام کر رہا ہے وہ 2 قوانین جیسے میں نے آپ کو بتایا ہیراسمنٹ سے متعلق اور اس کے ساتھ ساتھ انفورسمنٹ وومنس پراپرٹی رائٹ ایکٹ. اچھا بالکل. اور بالکل وہ تو ظاہر ہے. میں سمجھتی ہوں کہ ہم بہت ہمارے سلوگنز ہیں، نعرے ہیں، خاتون کو ہم مستحکم کرے، اس کو یہ کرے، اس کے لیے وہ، لیکن میں سمجھتی ہوں جب تک آپ فائنینشلی خواتین کو مستحکم نہیں کریں گے ہم کوئی بھی ٹارگیٹ اچیو نہیں کر سکتے. ایسے ہی ہے بالکل ایسے ہی ہے. تو یہی ایک بات تھی 2021 میں اس قانون کو لایا گیا، انفورسمنٹ آف وومنس پراپرٹی رائٹ ایکٹ. اچھا مجھے بتائیں کہ اگر کسی کو ایشو ہے، جیسے اگر پلیٹ فارم پر کوئی دیکھ رہا ہے، آپ نے بتایا کہ جی ایک ادارہ موجود ہے، آپ اپنی کمپلین وہاں جا کے رجسٹر کروا سکتی ہیں، تو کیا پروسیجر ہے جس کو آپٹ کرتے ہیں وہ اپنی اپلیکیشن کو یہاں پہ درج کروائے، کس طرح سے کرائے، کچھ آن لائن ہے یا کوئی نمبر ہے، اور کیا کوئی اس کی فیس وغیرہ بھی ہے؟ اس کی کوئی فیس نہیں ہے. اچھا، آپ کو 1 روپیہ بھی خرچ نہیں کرنا پڑتا سوائے ایک پیپر کے اوپر اور ایک پینسل آپ کے پاس ہونی چاہیے. آپ کا ہتھیار ایک پیپر اور پینسل ہے اور آپ بڑا ویسے یہ مضبوط ہتھیار ہے جن کا ذکر کریں. اور میں سمجھتی ہوں اس سے زیادہ پاورفل ہتھیار ہو نہیں سکتا. ٹھیک ہے، سیکنڈ سٹیپ پہ اگر آ جائیں تو وہ میں اگلی جو بات کرتی ہوں میں یہ کرتی ہوں کہ اسپیک اپ، آپ کو بولنا پڑے گا. ایسے کیونکہ جب آپ لکھ کے بھیجتے ہیں اور اس کو آپ نے جب تک اپنی زبان سے آپ آ کر نہیں، کیونکہ کراس ایگزامینیشن کا ایک سلسلہ وہاں پر چلتا ہے، اگر کمپلینٹ جو ہے ہیراسمنٹ سے متعلق ہے تو دونوں کو، جس میں ایکیوزڈ کو بھی، کیونکہ اس میں ورڈ جو ہے ایکیوزڈ یوز کر دیا گیا شروع میں ہی. اور دیکھیں اس کو کتنا مطلب، آپ دیکھیں کوئی بھی ایکیوز اس وقت ٹھہرایا جاتا ہے، بینگ لا کی اسٹوڈنٹ ہونے کے میں یہ کہوں گی کہ جب کسی کے اوپر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ مجرم ہے، جرم ثابت ہو گیا. ٹھیک ہے. اب یہاں پر اس ایکٹ کے اندر ورڈ ہی جو یوز کیا گیا ہے وہ ایکیوزڈ کیا گیا ہے. تو اس میں یہ بہت مختصر ٹائم کے اندر آپ کی کمپلینٹ کو ایڈریس کیا جاتا ہے. جیسے ہی کسی خاتون کو ہیراسمنٹ کی کوئی شکایت ہمارے پاس آتی ہے یا اس کی اپنی ہیراسمنٹ کمیٹی جو ادارے کے اندر موجود ہے، مجھے نہیں پتا آپ کی سیف سٹی کے اندر آپ کی پروٹیکشن اگینسٹ ہیراسمنٹ سے متعلق کوئی کمیٹی کانسٹیٹیوٹڈ ہے یا نہیں. ہمارے پاس تو میم پنجاب پولیس کی ویمن سیفٹی ایپ موجود ہے. نہیں وہ چھوڑ دیں آپ، دیکھیں میں اپنے ایکٹ کی بات کر رہی ہوں کیونکہ میں آج اس کی بات کروں گی نا. تو یہ ایک اختیار جو ہے بٹس پرسن کے پاس ہے کہ وہ اداروں میں چیک بھی کرے کہ کیا وہاں پر ہیراسمنٹ سے متعلق کوئی کمیٹی موجود ہے. ایٹ لیسٹ ایک خاتون کا اس کمیٹی میں ہونا ضروری ہے. میڈم میں اس میں کائنڈلی ایڈ کرتا چلوں کہ کمیٹی بنی ہوئی ہے ہمارے ادارے کے اندر، لیکن یہاں پر جو ہے وہ زیرو ہیراسمنٹ ہے. ایسے کوئی کیسز وغیرہ جو ہیں وہ ہم نے دیکھے نہیں. زیرو ٹالرنس کی بات کرتے ہیں، اٹس گڈ. یہ بہت اچھی بات ہے کیونکہ آپ لوگوں کا خود پیشن اور جس کے اوپر آپ کام کر رہے ہیں وہ تو ہے بھی یہ نا. تو یہاں پر تو بالکل ایسے ہی ہونا چاہیے. 24/7 ہمارے پاس ماشاءاللہ یہاں پہ خواتین ہیں اور ان کو کسی قسم کی کوئی شکایت اول تو آتی نہیں ہے. خدا نہ خواستہ آئے تو اس کو مطلب ظاہر ہے ٹیکل کرنے کے لیے آتی. پولیس میں اگر کوئی ہیراسمنٹ کے کیسز ہوں تو میرے پاس آتے ہیں. اچھا ٹھیک ہے. اچھا چونکہ وہ بھی ایکسپیرینس ہے ہمارے پاس، چونکہ سب اداروں سے آتے ہیں. پنجاب کے جتنے ادارے ہیں، چاہے وہ پرائیویٹ ادارے ہیں، انڈسٹریز ہیں، آپ کی بینکس ہیں، اور وہ تمام اداروں سے کے اندر اگر کسی خاتون کو جنسی ہراسگی کا سامنا ہے یا ورک پلیس کے اوپر ان کو ڈسکمفرٹ بالکل، تو وہ ہمارے پاس اس کی کمپلینٹ آتی ہے. ودن 3 days ہم نوٹس کرتے ہیں ایکیوز کو اور اس کے بعد ودن 7 days رپلائی جمع ہونے کے ہم اپنا جو کام شروع کر دیتے ہیں اور ودن 1 month آلموسٹ ہم کمپلینٹس جو ہے اس کا پروسیجر مکمل کر لیتے ہیں. اگر کوئی اور ہرڈر بیچ میں نہیں آ رہی ہے، یعنی اگر رسپونڈنٹ اپیئر نہیں ہو رہا تو ہمیں اس کو ٹائم دینا پڑتا ہے. اگر کوئی اور بیچ میں ریکارڈ کی ضرورت ہے، اس ادارے سے ریکارڈ منگانا پڑتا ہے، تو اٹ ول ٹیکس ٹائم. اچھا یہ بائی پوسٹ آپ کو بھیجتی ہیں خواتین؟ بائی پوسٹ بھی آ جاتی ہے ہمارے پاس اور خود بھی آپ فائل کر سکتے ہیں، تھرو کسی سول سوسائٹی کے تھرو کر سکتے ہیں، کسی فرینڈ کے تھرو کر سکتے ہیں. سو آل میڈیمز آر ہیئر کہ آپ جہاں کمفرٹیبل ہوں آپ یو کین فائل یور کمپلینٹ. میڈم اگلے سوال میں بڑھنے سے پہلے یہ بھی چیز ایڈ کرتا چلوں کہ اس ادارے کے اندر جو ہیں وہ
5% جو ہیں وہ ویمن کام کر رہی ہیں اور پچھلے تقریباً 8 سالوں سے کام کر رہی ہیں اور کسی بھی قسم کی ہراسگی یا کسی بھی قسم کی جو ہے امچورٹی یا ایک ہوتا نا غیر جو ہے انسان فیل کرتا ہے کہ مجھے تحفظ نہیں ہے ایسا بالکل، کیونکہ میں اس ادارے میں اتنے سالوں سے کام کر رہا ہوں، کسی بھی قسم کی شکایت ہوتی ہے، شکایت ناٹ ان دیٹ کانٹینٹ کہ آپ اس کو جو ہے وہ ہراسگی پہ لے جائیں. اور میم یہ اسی چیز پہ میں آنا چاہ رہا تھا کہ جو ہراسمنٹ ہے وہ ذرا ناظرین کو بتائیں یہ ہے کیا، اس کی کتنی اقسام ہے اور میڈم اس کی سزا کیا کیا ہے؟ دیکھیں اس میں سب سے پہلی بات جو ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ ہمارے پاس آتے ہیں جی کمپلینٹ مسلینیس ہے، اس کے اندر کوئی ایسا ایلیگیشن الیج نہیں کیا کہ یہ میرے ساتھ ہوا. اور دیکھیں ڈیمیننگ ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ آپ کو زیادہ ہرٹ کرتا ہے، سلو پوائزن ہوتی ہے نا جس طرح، اس طرح سے یہ آپ کو آپ کی پرسنالٹی کو ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے، آپ کے جس ورک پلیس پرفارمنس کو یہ اس ڈیمیج کر رہا ہوتا ہے، آپ کے اندر جو کام کرنے کا جو ایک ایبلٹی ہوتی ہے اس کے اوپر جذبہ ہوتا ہے، آپ کی ڈلیوری آف دی ورک جو ہے اس کے اوپر ورک پرفارمنس پہ بہت اثر ہوتا ہے. اور اس کی ڈیفینیشن جو 2H اس ایکٹ کا جو ایک سیکشن ہے اس کے اندر موجود ہے اور اس میں ڈیمیننگ ایٹیٹیوڈ کا ورڈ یوز کیا گیا ہے، سیف ورک پلیس کی بات کی گئی ہے، ڈسکمفرٹ کی بات کی گئی ہے، کوئی بھی ایسا عنصر جو آپ کی ورک پرفارمنس پہ اس پہ اثر ہو سکتا ہے، آپ کی پرسنالٹی پہ اثر ہو سکتا ہے، آپ ذہنی ٹارچر میں جا سکتے ہیں، کوئی بھی ایسی چیز، کوئی بھی ایسا ورڈ ایسا ہرڈل کریٹ کر رہی ہے ظاہر آپ کی اچھی پرفارمنس میں، تو وہ سب چیزیں جو ہیں اس کی ڈیفینیشن میں شامل ہیں. سو کوئی بھی ایسی شکایت جو ہے اس میں آپ نے ابھی بات کی کہ ہم کیا سزا ہو سکتی ہے. دیکھیں جو ہراسمنٹ کا ایکٹ ہے نا اس کے اندر یہ موجود ہے کہ مائنر پینالٹیز جو ہے نا آپ کی، جیسے آپ لوور اسکیل کر دیں، کسی کو انکریمنٹس بند کر دیں، اس کی پروموشن کو آپ کر دیں، اور الٹیمیٹلی چاہے 21ویں گریڈ کا کوئی بھی آفیسر ہو اس کے خلاف جو اس کی ٹرمینیشن بھی ہو سکتی ہے. اچھا مطلب جتنا بڑا جرم ہوگا اتنی بڑی اس کی سزا، ہراسمنٹ کے لیول کے اکارڈنگلی ڈیل کیا جائے گا. اچھا جیسے پراپرٹی کے رائٹس کی آپ نے سٹارٹ میں بات کی، تو ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے کہ خواتین کو یا تو پتہ نہیں ہوتا اپنے رائٹس کے بارے میں، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں دیکھا جاتا ہے کہ بچی ہے اپنے گھر میں چلی جائے گی تو وہ پراپرٹی جیسے گھر کی پراپرٹی کسی اور گھر میں چلی جائے گی. اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں اور یہ چیز کیسے میک شور کی جاتی ہے؟ میں سمجھتی ہوں یہ بڑا الارمنگ ہے ہمارے لیے، اور جہاں ہم اپنے بہت سارے باتیں کرتے ہیں نا ہماری سوسائٹی کے اندر یہ چیز جو ہے اس کو ناپسند کیا جاتا ہے. تو یہ جو سوسائٹی میں ناپسندیدگی کا عمل ہے اس کی وجہ سے ہم اپنے رائٹس کو حاصل کرنے سے کی طرف نہیں جاتے، ہم چپ رہتے ہیں. اس لیے میں نے شروع میں بات کی تھی کہ 2 چیزیں، ایک قلم ایک آپ کے پاس ہونا چاہیے، ایک پیپر ہونا چاہیے، تیسری بات آپ کو بولنے کی کا جو ہے وہ ضروری ہے. کیونکہ جب تک آپ بات نہیں کریں گے، چاہے بھائی سے آپ کو اپنے گھر کا شیئر لینا ہے، جب تک آپ اس کو کہیں گے نہیں آٹومیٹکلی تو آپ کو چیزیں نہیں ملتی. رائٹس تو کبھی بھی نہیں آپ کو اس طرح گھر بیٹھے مل سکتے، خاموشی سے تو نہیں ہوگا نا ظاہر، بولنا تو پڑے گا آپ کو. ایگزیکٹلی. تو پہلی بات یہ ہے کہ جو بات آپ نے کی کہ بچی کو یہ کہا جاتا ہے کہ تم نے تو اگلے گھر چلے جانا ہے، بھائیوں نے یہاں رہنا ہے، تمہارے لیے گھر کے دروازے کھلے رہیں، تو یہ ساری چیزیں ہیں. اور یہ نہیں ہوتا کہ خواتین کو پتہ نہیں، میں سمجھتی ہوں میجورٹی میں خواتین کو پتہ ہے. مطلب 2024 میں تو ہم یہ بات نہ کہیں کہ ان کو نہیں پتہ. ہاں بالکل، یہ ہم نہیں کہہ سکتے، پتہ ہوتا ہے، لیکن کچھ لوگ اس وجہ سے چپ رہتے ہیں، کچھ خوف سے چپ رہتے ہیں کہ اگر بھائی سے مانگا تو ہمارے لیے اس کے دروازے بند ہو جائیں، بھائی جو ہے وہ رشتے خراب ہو جائیں گے. تو یہ بہت زیادہ اس طرح کی چیزیں ہیں، اور جہاں پر مانگا جاتا ہے وہاں پر اس کو بادر نہیں کیا جاتا اور اس کو اثر نہیں لیا جاتا، اس کو اہمیت نہیں دی جاتی. تو تم نے کیا کرنا ہے، تم اب وہاں جہاں تمہیں بھیج دیا وہی تمہارے لیے سب کچھ ہے. دیکھیں یہ ہمارا قانون جو ہے یہ بیسڈ ہے، سب سے پہلی بات جو ہے کہ ہماری پیاری کتاب قرآن پاک فرقان حمید کی اگر ہم اس میں سورہ نساء کو اگر پڑھیں، اس کا ترجمہ پڑھیں، دیکھیں ایک ہے بہت پڑھی لکھی خواتین، ایک وہ ہیں جن کو ہم کہتے ہیں مدارس کی تعلیم ہے. ایسے اس طرح اگر بہت پڑھی لکھی کو پتہ ہے تو مدارس کی تعلیم والوں کو بھی پتہ ہے، وہاں بھی ذکر کیا ہوا ہے. بالکل. تو ہمیں تو کوڈ یہی کرنا ہے کہ یہ اللہ کا قانون ہے. اور میں سمجھتی ہوں ریاستیں جب قوانین بناتی ہیں اور اس سینس سے بناتی ہیں کہ یہ قوانین جو ہیں ہمارے اللہ کے بنائے ہوئے قوانین ہیں، اور اس پہ عمل کے لیے اگر آپ سٹیپ لیتے ہیں، قوانین تو بہت سارے بنتے ہیں، وی ہیو سو مینی گڈ کوڈیفائڈ لاز، بٹ جہاں ہم بات یہ دیکھتے ہیں تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ بڑی تسکین ملتی ہے آپ کو
کہ ہم بہت سارے اس وقت اور کئی قسم کے مسائل میں گھرے ہوتے ہیں, بہت ساری شکایات کر رہے ہوتے ہیں, حکومتیں یہ نہیں کر رہی, وہ نہیں کر رہی, لیکن جہاں اچھی چیزیں ہو رہی ہیں اس کو ہمیں اکنالج کرنا چاہیے. اچھا میڈم, بہت سی خواتین جو ہیں وہ وکلا کی بھاری فیس جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتی. میم اس سلسلے میں جو ہے وہ ادارہ کوئی مدد فراہم کرتا ہے ایسی خواتین کو؟ دیکھیں ہمارے ادارے میں تو آنے کے لیے میں نے جیسے شروع میں کہا, کسی چیز کی آپ کو ضرورت نہیں, آپ آ جائیں اور آ کے کہیں کہ میں لکھ نہیں سکتی تو ہم لکھ دیں گے. بس آپ نے اپنا مسئلہ بتانا ہے, آپ نے مسئلہ بتانا ہے, زبان ہونی چاہیے, زبان ہونی چاہیے, آپ کے پاس آپ کا انٹائٹل ڈاکیومنٹ ہونا چاہیے. اگر ہیراسمنٹ سے متعلق کوئی چیز ہے تو وہ آپ پوری بات بتا سکیں. اگر آپ کے پاس پروف ہے یا نہیں ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کیونکہ ہیراس کرنے والا ایسی جگہ پہ تو نہیں کرے گا جہاں کیمرہ کیپچر کر رہا ہو یا موبائل. لیکن ابھی آپ کو پتہ ہے ابھی زیادہ تر 50% کمپلینٹس جو ہیں اب آپ کو ریکارڈ مل جاتا ہے, کیونکہ یہ جو واٹس ایپ ہے اور یہ جو چیزیں ہیں نا, اب یہ جو ہے نا ان سے پتہ لگ جاتا ہے انٹینشن کا. ٹیکسٹنگ کے تھرو آپ جب ایک دوسرے کو رپلائی کرتے ہیں تو اس نے کس سینس میں کیا ہے, اس نے کس سینس میں اس کو رپلائی کیا ہے. سو بہت ساری چیزیں ہیں جس سے آپ بہتر جج کر سکتے ہیں. لیکن یہاں پر کمپلینٹ کوئی بھی ہو وہ زبانی آ سکتی ہے, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. اور اورل ہیراسمنٹ جو ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے, اس کے بھی کیسز کافی رپورٹ بہت زیادہ. اچھا میم, جیسے ابھی ہم ذکر کر رہے تھے کہ خاتون آتی ہے تو اس شفافیت کو آپ کیسے, ظاہر ہے کہیں کہنا تو نہیں چاہیے کہ وومن کارڈ بھی اکثر خواتین کھیل لیتی ہیں, تو یہ مجھے بتائیں کہ ہاں تو آپ مجھے بتائیں کہ اس قسم کے کیسز پہ آپ کے پاس رپورٹ ہوئے کہ خاتون کی کمپلینٹ جو ہے وہ اوریجنل نہیں تھی, اور آپ نے اس کو کیسے چیک کیا اور پھر کیا پروسیجر ایڈریس کرنے کا میڈم کیا طریقہ, کیا پروسیجر ہے سر؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ کو یہ بہت بڑی ذمہ واری ہے. میں یہ سمجھتی ہوں کہ اٹس ناٹ اے ایزی جاب. لائک میں جس کرسی پہ بیٹھی ہوں یہ اتنا آسان کام نہیں ہوتا. آپ کے پاس کوئی اسٹرانگ ایویڈنس نہیں ہوتی, آپ کے پاس کوئی ڈیٹا, کوئی ریکارڈ, کوئی واٹس ایپ, کوئی فون کال, کچھ نہیں ہوتا, تو بھی بہت سیریس ہیراسمنٹ کے کیسز آ سکتے ہیں. ایسے ہے. لیکن اس میں چونکہ آپ کا اپنا ایکسپیرینس ہوتا ہے, 20 ایئرس میری بیک گراؤنڈ ہے, میں نے کام کیا ہے بہت ساری جگہوں پہ, آپ کی ڈگری لاء کی ہے, تو وہ سارا چیزیں آپ کی آپ کو اس چیز کے اوپر ججمنٹل بناتے ہیں. تو میں اس لیے بار بار کہتی ہوں یہ بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے, اور ہر وقت ڈر بھی ہوتا ہے کہ ہم جو فیصلے کر رہے ہیں معاملات بڑے سینسٹیو ہے نا بیسیکلی یہ, اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس منصب پہ لے کر آئے ہیں تو یہ ایک خاص, میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے اوپر اللہ کا کرم, اور ہمارے لیے بڑا چیلنجنگ ہوتا ہے کہ ہم اس طرح کے ایشو کو کس طرح ایڈریس کریں. اچھا میڈم, شکایت درج کروانے کی صورت میں ہی کیا جو ہے خاتون جو محتسب کا دائرہ حرکت میں آتا ہے, یا خودکار نظام بھی موجود ہے کہ کہیں کوئی ویڈیو وائرل ہو گئی یا کچھ ایسا ہو گیا تو آپ نے دیکھ لیا؟ اس میں جو پراپرٹی رائٹس ہیں نا, جہاں پر انفورسمنٹ وومنس پراپرٹی رائٹ ایکٹ کی بات کریں, وہاں پر سو موٹو پاورز دی گئی ہیں. اچھا, جیسے تھرو ٹی وی کسی ہمیں آ جاتی ہے کوئی چیز سامنے کہ یہ واقعہ فلان جگہ پہ ہوا ہے, خاتون کو اس کے گھر سے نکال دیا گیا ہے, یا پراپرٹی پہ لینڈ گریبرز یا واٹس ایور کوئی انلیگل پوزیشن ہو گئی ہے. اگر اس طرح کی کوئی کہانی یا سٹوری سامنے آتی ہے تھرو نیوز پیپر اور میڈیا کے, تو اس کو سو موٹو اس کی پاورز جو ہیں وہ امبرس پرسن کو دی گئی ہیں, جس پہ لوگوں کو بڑا اعتراض ہے فی الحال. تو لیکن اس پہ ایکشن بھی لیا جاتا ہے اس پہ آبویسلی پھر ہم ان سے کانٹیکٹ کرتے ہیں, لیکن ہوتا ویری ریئر ہے. اچھا, تو ہم کانٹیکٹ کرتے ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. اور سینیریو تو پھر یہ بن جاتا ہے نا کہ اگر آپ کانٹیکٹ کریں بھی, وہ خود جو کہے کہ جب تک جی آبویسلی وہ اس لیے ہے کہ ہم پھر اپنی ڈیوٹی پوری کرتے ہیں, آگے پھر ان کی جو مرضی ہوتی ہے ظاہر ہے وہ اگر کوئی چاہے گا نہیں تو پھر فورسفلی تو آپ ان کو رائٹ بھی نہیں دے سکتے ان کا. اچھا, جیسے ابھی پروگرام کے اسٹارٹ میں بات کی تھی ہم نے وومن سیفٹی ایپ کی, تو اس میں بھی اس کی ہیلپ لائن موجود ہے, تو وہاں بھی کمپلین آتی ہیں, اس کو کیسے ایڈریس کرتے ہیں؟ میں بتا دوں, ہمیں PCSW کا ادارہ موجود ہے, وومن پروٹیکشن اتھارٹی ہے, اور اس کے علاوہ پولیس ہیلپ لائن ہے. ہمیں ہر طرف سے کمپلینٹس جو ہیں وہ آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے, یہ میں سمجھتی ہوں ایک بہت زبردست بات ہے کہ کسی بھی ادارے میں اگر کوئی کمپلینٹ اس طرح کی ہے جس میں وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو فلاں ادارے میں جانا چاہیے یا ان کا ڈومین ہے, تو وہ اس طرح ٹرانسفر ہوتی رہتی ہیں. ٹھیک ہے, جیسے اکثر لوگ مکس کرتے ہیں, امبڈسمین کو بھیج دیتے ہیں یا ہمارے پاس امبڈسمین کی آ جاتی ہیں, تو یہ ہوتا ہے. میم ادارے کو بنے ہوئے تقریباً 10 سال ہو گئے ہیں, کیا کیا نمایاں کامیابیاں سمیٹیں اور مستقبل کا لائے عمل کیا ہے؟ ہاں, یہ بڑا آپ نے اچھا کوشچن میں سمجھتی ہوں, اور بہت ہی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ جب آپ کہیں جاتے ہیں تو آبویس اس کی ڈیولپمنٹ کے لیے کوشش کرتے ہیں کہ اس کو مزید بہتر بنایا جائے. دیکھیں 2013 میں یہ ادارہ بنا, اور میں 4th امبرس پرسن ہوں پنجاب کی, اور اس کے بعد یہ ہوا کہ ہم نے پہلے یہ ادارہ صرف لاہور ہیڈ آفس تک تھا, لیکن وہ جسٹیفائڈ بھی تھا اگر صرف کمپلینٹس ہیراسمنٹ کی حد تک ہوتی تو,
کیونکہ اس کا فگر بہت زیادہ نہیں ہوتا. لیکن پراپرٹی رائٹس کے اوپر جب آپ بات کرتے ہیں تو یہ تو ہر گھر کی کہانی ہے ایسے ہی ہے. اور اس پہ ہم جو فورسنگ کر رہے ہیں وہ یہ کر رہے ہیں کہ اب لاکھوں کمپلینٹس آنے والی ہیں اور ہزاروں میں تو آ چکی. 15,000 لگ بھگ کمپلینٹس جو ہمارے پاس فائل ہو چکی ہیں. نہیں, یہ میں 2021 سے اب کی بات کر رہی ہوں پراپرٹی رائٹس کی. اور اگر ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں پیرلر اگر ہیراسمنٹ کی کمپلینٹس کو دیکھتے ہیں تو یہ مور دین 5,000 کمپلینٹس ہیں. اور اس میں جو ہمارا ابھی کا فگر جو پچھلے 2-3 سال کا ہے یا 2.5 سال کا دیکھیں تو اس میں زیادہ ہے. اچھا, یعنی 1000 اراؤنڈ کمپلینٹس ان دنوں کی, باقی اس کے پہلے کی ہیں. obviously اتنی کمپین نہیں تھی, اتنا اویئرنیس نہیں تھا, میڈیا اتنا نہیں پھیلا ہوا تھا جس طرح. اب تو کہیں پر کوئی بات ہوتی ہے تو فوراً خبر آ جاتی ہے سامنے. تو میں سمجھتی ہوں جو اب تک ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ یہ کہ اب ہمارے تمام جو ڈویژنل ہیڈ کوارٹرز ہیں وہاں پر ہمارے سب آفیسز قائم ہو چکے ہیں. اچھا, ماشاء اللہ, جو ایک بڑی کامیابی ہے اس ادارے کی. اور ہمارے لا آفیسرز ہر جگہ موجود ہیں, ورنہ آپ کو پتہ ہے فار فلنگ ایریا, مریم یار خان, ڈی جی خان, بھاولپور, ملتان, سرگودا, ایوری ویئر, ہر جگہ سے کمپلینٹ یہاں آتی تھی. جو بات آپ کر رہے ہیں نا کہ وکیلوں کی ہزاروں کی فیسیں, ہزاروں تو ان کے کرائے لگ جاتے تھے ٹریول پہ. تو یہ الحمدللہ کہ ایک کوشش تھی جس کو آج میں سمجھتی ہوں کہ ہمارے ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ کا تعاون بھی ہمارے ساتھ رہا پچھلے 2 سالوں میں. کیونکہ دیکھیں نا 21 سے آج 24 شروع ہوا ہے, تو پچھلے 2-2.5 سال کے اندر یہ اداروں کی جو ہے اب سب آفیسز موجود ہیں, لا آفیسرز موجود ہیں. سوری, خواتین کو یہاں نہیں آنا پڑتا. یہ اچھی چیز ہے کہ آپ قریبی طور پہ جا کے اپنی کمپلینٹ ہم ان کو کوشش کر رہے ہیں. میڈم مستقبل کا کیا عمل ہے, کیا سوچتی ہیں؟ دیکھیں میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہتی ہوں کہ میں اگر آپ اس کو کمپیریٹیو اسٹڈی اگر کوئی کرے اس کو یا انالیسس کیے جائیں تو سول کورٹس کے اندر اس وقت لاکھوں کیسز پینڈنگ ہیں صرف اور صرف پارٹیشن. اور پارٹیشن کون سی؟ آپ کے آبائی گھروں کی, آپ کی آبائی جگہوں کی, آپ کی وراثت کے معاملات. تو اس کے پیرلل اگر آپ اس کو دیکھتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے کہ ہم ودن 45 days, ودن 60 days اور ودن 1 year ہم لوگوں کو ان کے رائٹس دلوا رہے ہیں. الٹیمیٹلی سالوں سے پینڈنگ چل رہے چاہے وہ. اچھا ایک اور اس کی بات میں ضرور بتانا چاہوں گی, میکسیمم 1 year اور کے اندر رائٹس, اس سے زیادہ نہیں لگتا ٹائم. اگر آپ کے انٹائٹلڈ ڈاکومنٹس کلیئر ہیں, آپ کو کوئی اور پرابلم نہیں ہے, وراثت جو ہے اس کو چیلنج نہیں کیا گیا ہوا, میوٹیشن آپ کے نام پہ ٹرانسفرڈ ہے اور ریونیو ریکارڈ مکمل ہے, پھر تو کوئی ہرڈل نہیں ہے. وہ تو پھر آپ 45-60 2 months میں بھی ہو جاتا ہے. لیکن جہاں پہ آپ کو لیٹیگیشنز بھی دیکھنی پڑتی ہیں نا, جیسے ابھی سول کورٹس میں کیسز لوگوں کے پینڈنگ ہیں لیکن وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی ہمیں تو آپ کے ادارے سے کرانا ہے. پھر ہم ایک اپنی پریکٹس کرتے ہیں, ہم ایک ٹرمینیشن کے لیے یا پروسیڈنگ کو ایکسپیڈائٹ کرنے کے لیے اگر کسی کی ڈیکلیریشن پینڈنگ ہے, وراثت کی منتقلی باقی ہے, تو اس کے لیے لکھتے ہیں سول کورٹس کو, یا پھر ٹرمینیشن کے لیے لکھتے ہیں کہ اس کو آپ یہاں پر بند کر دیں کیس, کیونکہ یہ اختیار امبرس پرسن کے پاس ہے اور اس میں مزید کوئی ایسی انویسٹیگیشن کی ضرورت نہیں ہے, ان ڈیپتھ انکوائری کی ضرورت نہیں ہے, ریکارڈنگ آف ایویڈنس کی ضرورت نہیں ہے. تو اس طرح کے معاملات یہ ادارہ لے رہا ہے. مطلب کہ میڈم جہاں قانونی پیچیدگیاں نہیں ہیں وہاں 2 مہینے کے اندر اندر جو ہے وہ رائٹس مل جاتے ہیں, جہاں ہیں وہاں میکسیمم سال لگ جاتا ہے, کیونکہ آپ کا ریونیو ریکارڈ مکمل نہیں ہے, آپ کی پراپرٹی ایک جگہ پر نہیں ہے, پنجاب کے مختلف حصوں میں ہے. آپ کو پھر پتہ ہے ہماری جو ریونیو جو ہماری ڈپارٹمنٹ ہے اس کے اندر کتنی پرابلمز ہیں. پھر کو کمپیوٹر ریکارڈ میں آتے ہوئے چیزیں خراب ہو گئی ہیں, کوئی ایک قلعہ پتہ لگ رہا ہے دوسرے کا نہیں لگ رہا, مطلب بکھری ہوئی چیزیں ان کو کلیکٹ کر کے ایک ٹیبل پہ لانا. جتنی پیچیدگیاں ہوں گی تھوڑا ٹائم اس میں زیادہ لگتا ہے, لیکن if you have any clear document, entitled document, you can come or you can get your right within 60 days. میم آخر میں کوئی پیغام یا کوئی میسج دینا چاہیں دیکھنے والے سننے والے؟ تھینک یو ویری مچ کہ آپ نے مجھے آج یہاں بلایا. دوسری بات یہ ہے کہ میسج میرا یہ ہے کہ اس کے لیے آواز اٹھانی پڑتی ہے. کوئی بھی بات جو آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کے حق جو ہے اس کو چھینا جا رہا ہے, تو اس کے لیے آپ کے پاس آپ کی زبان بہت بڑا ہتھیار ہے. اسپیک اپ, گیٹ یور رائٹس اور اپنا بہت خیال رکھیں. تھینک یو ویری مچ میم شو میں آنے کے لیے. تھینک یو ویری مچ. تو یہ تھی ہمارے ساتھ چیئر پرسن خاتون محتسب پنجاب نبیلہ خان صاحبہ, اور جنہوں نے بتایا کہ آپ کو خود اپنے رائٹس کے لیے جو ہے وہ آواز بلند کرنی پڑے گی. اگر آپ لوگ اپنے رائٹس کے لیے آواز بلند نہیں کریں گے تو پھر یہ جو ادارہ ہے یہ بھی آپ کو سہولت فراہم نہیں کر سکے گا. زبیر ادارے تو موجود ہیں اور بخوبی اپنے کام سر انجام دے رہے ہیں. میڈم نے تفصیل سے بتایا کہ فیو ڈیز میں کچھ منتھس لگ جاتے ہیں, یا میکسیمم ہو گیا تو سال لگ جاتا ہے اگر پیچیدگیاں اتنی زیادہ ہیں. تو ادارے کام کر رہے ہیں جناب, لیکن آپ نے اپنے رائٹس کے لیے خود آواز اٹھانی ہے. تو اس پیاری سی بات پہ اب لیتے ہیں میرے خیال ایک چھوٹی سی بریک, اور اس کے بعد چلیں گے جی اپنے اگلے انٹرسٹنگ ٹاپک کی طرف. اسٹے
Stay with us. चल जल्दी कर यार, इसको भी अभी बांधना था यार। चल जल्दी कर, कोई वेल्डर नहीं है यार, जाने दे। इसको भी अभी बांधना था यार। चल जल्दी कर, कोई वेल्डर नहीं है यार, जाने दे। सेफ सिटीज अथॉरिटी के खुदकार निज़ाम के जरिए सिग्नल की खिलाफ वर्जी, ओवर स्पीडिंग, वन वे वायलेशन, लेन लाइन और जेब्रा क्रॉसिंग की खिलाफ वर्जी पर ई चालान किए जाते हैं। आलमी दायरा शुमारियात निम्बियो के मुताबिक सेफ सिटीज के इंटेलिजेंट ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम की बदौलत आलमी रैंकिंग में लाहौर के ट्रैफिक इंडेक्स में नुमायां बेहतरी आई है। सड़क पर ट्रैफिक कानून की पासदारी महफूज सफर की जमानत है। ट्रैफिक कानून की पासदारी कीजिए और सेफ रहिए सेफ सिटी के साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं जी गुड मॉर्निंग सेफ सिटी। और हमने पहले सेगमेंट में, जैसे इससे पहले जो सेगमेंट था ब्रेक से पहले, बड़े ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक के बारे में आपसे बात की कि अपनी आवाज़ आप बुलंद कीजिए। और अब वक्त हुआ जाता है जी एक दिलचस्प और अजीब सेगमेंट का। जैसे कि हमारे सेगमेंट का नाम ही है जी दिलचस्प और अजीब, तो हम कुछ इंटरेस्टिंग सी खबरें हमेशा आपको देते हैं। तो ज़ुबैर, क्या इंटरेस्टिंग खबर आप आज देने वाले हैं हमारे नाज़रीन को, और हमें वो जिसे कहते हैं ना बिल्कुल एकदम से हैरान और परेशान कर देना है आपने, तो बताएं क्या खबर है ऐसी आपके ये पास? खबर तो वाकई हैरान और परेशान करने वाली है। आपने जो है वो दुनिया में बहुत बुलंद तरीन इमारतें तो देखी होंगी, आपने उसका जो है वो लाइव भी देखी होंगी, फिजिकली भी देखी होंगी, वीडियोस में भी देखी होंगी। क्या आपने कोई ऐसी इमारत दुनिया में देखी है, ऐसा मॉडल देखा है जो कि माचिस की तीलियों से तैयार किया गया हो? मॉडल की बात कर रहे हैं आप? जी हाँ, माचिस की तीलियों से बहुत सी छोटी छोटी चीज़ें बनती हैं। मतलब बहुत सी चीज़ें आप देखते हैं कि माचिस की तीलियों से कोई घर बना दिया गया या माचिस की तीलियों से कोई बिल्डिंग बना दी गई, ये तो सब देखा है। ये सब देखा है, लेकिन ये जो माचिस की तीलियों से मॉडल तैयार किया गया है, ये 23 फुट बुलंद है दायरा। नहीं, माचिस की तीलियां इतनी ऊपर खड़ी कैसे हुई? यही तो सारी महारत, इंटरेस्टिंग खबर है, मेरी समझ में नहीं आ रही। सारी महारत है कि 47 ईयर्स ओल्ड 47 साला जो है फ्रांसीसी शहरी रिचर्ड ने एफल टावर का माचिस की तीलियों से मॉडल तैयार किया है और गिनीज वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में अपना नाम जो है वो लिखवा लिया। वेरी इंटरेस्टिंग। यस, और मतलब सिंपल माचिस की तीली, सिंपल माचिस की तीलियां, और एक अंदाजे के मुताबिक तकरीबन जो हैं वो 7 लाख इसने जो है वो माचिस की तीलियां, नहीं 7 लाख नहीं, सॉरी, तकरीबन 8 लाख माचिस की तीलियां जो हैं इसने इस मॉडल में इस्तेमाल की हैं। और मेरा एक सवाल है प्लीज, ये 8 लाख तीलियां उसके पास आई कहां से? वो माचिस की तीलियां मतलब जो है, इतनी माचिस की तीलियां, और माचिस की देखें 8 लाख तीलियां आई कहां से, उसने जमा की है उसकी पिछले 7 साल की मेहनत है। 7 से, यस 7 साल से वो ये मॉडल जो है वो तैयार कर रहा था, और इसकी जो एग्जैक्ट अमाउंट है तीलियों की वो 7,06,900 है। अच्छा, मतलब ये कि अगर वही बात है कंसिस्टेंसी हो आपकी और आप लगन हो कि मैंने कुछ बड़ा करना है, डिफरेंट करना है, तो फिर ना आप उसमें ये सोचते हैं, दिमाग में लाते हैं कि वक्त कितना लगेगा। अब देखें, इसको 7 साल लग गए। 7 साल के बाद इसने जो है वो गिनीज वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड में जो है वो अपना नाम जो है वो दर्ज करवा लिया। और ये समझ लें कि पहला दुनिया का एफल टावर मॉडल बनाया गया है जो माचिस की तीलियों से, फिर क्या बताना चाहता हूँ देखने वाले सुनने वालों को, जिसकी बुलंदी 23 फुट है। और बड़ी इंटरेस्टिंग खबर है। 23 फुट है। 47 साल फ्रांसीसी शहरी जो है वो रिचर्ड इसका नाम है, और तकरीबन 7 साल के इसने अरसे में 7,06,900
6,900 माचिस की तीलियों की मदद से उसने ये मॉडल तैयार किया। अच्छा, वैसे इसको आप भी जाके जरूर देखिएगा, मुझे बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। शो के बाद जाके इसको मैं सर्च भी करूंगी कि एक मॉडल किस तरह का लग रहा है। और ये 2015 में इसने जो है ये बनाना शुरू किया था। वही तो इतना टाइम लग गया ना, इतना टाइम लग गया बनाने में। 7 साल का अर्सा। अगली खबर भी बड़ी इंटरेस्टिंग है मेरे पास। ये पानी में तैरता दुनिया का पहला जी फायर स्टेशन का इफ्तिताह कर दिया गया है। और हाँ, फायर स्टेशन कि इन केस अगर समंदर में कोई भी मिसहैप हो जाता है तो फायर ब्रिगेड ज़ाहिर है कैसे आए समंदर में और किस तरह से उस हादसे को रोका जाए, इस किस्म का बड़ा इंसिडेंट हो जाता है। तो ये जी दुनिया का पहला फायर स्टेशन है और इसका भी जो सहरा है वो दुबई, जो कि तरक्की और जिद्दत में आगे से आगे बढ़ता जा रहा है। नई नई इजादात और नए नए काम और अपना नाम रोशन कराना और मतलब ऐसे काम कराना है कि दुनिया उसको माने और वाकई मानती है जी उसको। तो एक बार फिर से टूरिज्म का हब बन गया दुबई। तो एक बार फिर से दुनिया से बाजी ले गया जी दुबई। और ये जी इस पे एक अच्छा वो बना भी इस तरह से है कि इस पे एक्सपेंस भी अगर देखा जाए, पहले जो इस तरह से मरीन बनी होती थी इस पर्पस के लिए, उससे 70% एक्सपेंस भी कम, प्लस ये सोलर पे काम करता है। हाँ, सोलर मींस ये सूरज की रोशनी। हाँ, और 4 जो है वो ताकतवर इंजन है, जिसके 4 जो है वो पावरफुल इंजन है। अच्छा, 4 पावरफुल इंजन है। हाँ, और 11 मील फी घंटा की रफ्तार से ये चलता है। अगर कहीं पे कोई इंसिडेंट हो जाए तो विदिन 4 मिनट ये मौका पे पहुंच जाता है रेस्क्यू के लिए। विदिन 4 मिनट इतनी स्पीड में ये जाता है। तो जी बड़ी इंटरेस्टिंग खबर थी। मैं सोचा जी आपको जहाँ तरक्की याफ्ता मुल्कों की, तरक्की याफ्ता जो है वो जगहों की तरक्की याफ्ता चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं और हम अपने जो है देखने वाले सुनने वालों को बताते भी रहते हैं। तो इसके साथ हमारा जो है आज का मॉर्निंग शो होता है इख्तिताम पजीर। कल मिलेंगे नई खबरों के साथ, नई बातों के साथ, लेकिन आपने हमारे जो है सोशल मीडिया पेजेस को लाइक करना नहीं भूलना, कमेंट करना नहीं भूलना और अपने जो है रिमार्क्स देना नहीं भूलना। और वो कहाँ देने हैं जी? आपने हमें ट्विटर पे देने हैं, PSCS सेफ सिटीज़ हमारा ट्विटर हैंडल है। फेसबुक पे देने हैं जी पंजाब सेफ सिटीज़। इसके अलावा भी जो सोशल मीडिया पेजेस है हमारे सारे प्लेटफॉर्म्स पे जाएँ, लाइक करें, बताएँ, कॉमेंट करें और बताते रहा करें ना क्या देखना है आपको, क्या अच्छा लगता है आपको, और इंटरेस्टिंग हमारे शोज़ हैं उनको भी देखें। और हमें दीजिए अब इजाज़त, क्योंकि अब जाने का टाइम हुआ जाता है हमारा। कल एक नए प्रोग्राम के साथ, कुछ नई बातों के साथ, इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।